light. खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूवर्स को सलाम। और आप इस वक्त शाइन स्टार टीवी के ख़ास फीचरिंग प्रोग्राम शाइन टुडे को देख रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में ख़ास तौर पर इन दिनों में हम ईस्टर स्पेशल जो प्रोग्राम्स हैं वो हम आपके लिए कर रहे हैं। और इस प्रोग्राम में बहुत सारे ऐसे खुदाम हमारे साथ शामिल होते हैं जो खुदा के कलाम की हतमी सच्चाइयों को आप सब के लिए पेश करते हैं और यकीनन आप बरकत पाते हैं। और हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आपके उन कॉल्स के लिए जो आप इन प्रोग्राम्स के दौरान हमें कर रहे हैं, और इसके साथ साथ में उन व्हाट्सएप मैसेजेस के लिए और आपके इस इंटरेस्ट के लिए हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। मैं फौरी तौर पर मेहमानों के जो तारुफ हैं वो उस सिलसिला को आपके लिए पेश करना चाहता हूँ। और इस इंट्रोडक्शन के बाद हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आपने इस प्रोग्राम को आखिर तक देखना है। मेरा ईमान है कि खुदावंद आपको कसरत की बरकत देने को है। व्यूअर्स, आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में खुदा के खादम रेवरेंड रोबन रास शामिल हैं। पादरी रेवरेंड रोबन रास खुदा उनकी खिदमत अरसा दराज से पूरे पाकिस्तान में और इसी तरह पाकिस्तान के बाहर जो मुख्तलिफ ममालिक हैं वहाँ पर भी खुदा के खादम जो है वो ट्रैवल करते हैं और अपनी खिदमत को सर अंजाम देते हैं। रेवरेंड साहब, मैं आपको वेलकम कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। आमीन। व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम बहुत ही ज़्यादा खुदा उनकी खिदमत में दिन रात मसरूफ़ अमल रहते हैं। खुदा के खादम पास्टर तमोथियस अब्बास, पास्टर तमोथियस, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू। आमीन। इसी तरह व्यूअर्स, हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर प्रिंस शेयान मौजूद हैं। पास्टर प्रिंस शेयान, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। आमीन। व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर रफाकत सादिक मौजूद हैं। पास्टर रफाकत, मैं आपको भी आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए शुक्रगुजारी भी करता हूँ और आपको वेलकम भी कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू, नाइस टू मीट विद यू। आमीन। इसी तरह हमारे साथ व्यूअर्स खुदा के खादम मोहतरम रेवरेंड परवेज लाजरस मौजूद हैं। पास्टर परवेज साहब, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। थैंक यू सर, इट्स एन ऑनर टू बी ऑलवेज विद यू। आमीन आमीन एंड दिस इज ऑल बिकॉज़ ऑफ लव ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। आमीन आमीन। व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर अफजल अर्नस्ट मौजूद हैं। पास्टर अफजल, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। आमीन आमीन। व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इस पूरे वीक के दौरान हम खुदावन के दुखों को याद कर रहे हैं। और चंद दिन पहले खुदावन जो है वो यरूशलेम में उनका शाहाना इस्तकबाल हुआ। और हम देखते हैं कि कुछ दिनों के बाद खुदावन की गिरफ्तारी अमल में आती है। खुदावन ने अपनी जो तालीमी और तरबियत का जो सिलसिला था अपने शागिर्दों के लिए और अहले ईमान के लिए उसको जारी रखा हुआ था। कभी भी खुदावन का जो तरबियत का सिलसिला था और अपने शागिर्दियों के लिए तालीम देने का सिलसिला वो कभी भी रुका नहीं। और हम देखते हैं कि खुदावन यीशु मसीह की गिरफ्तारी हुई और उसके बाद 6 बार मुख्तलिफ पेशियों में से उनको गुजरना पड़ा। मैं गुफ्तगू का आगाज़ खुदा के खादम रेवरेंड रोबन राज से करना चाहूँगा। पादरी साहब, ये आखिर सब कुछ क्यों हुआ खुदा उनके साथ? बहुत ही खूबसूरत बात आपने पूछी है, जो आप इसका जवाब तो अहद अतीक के तमाम वो सहाइफ और अंबिया की पेशन गोइयों में मौजूद है। और ये तो अंडरस्टूड है कि अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा बनीनो इंसान के गुनाह धोने के लिए इस ज़मीन पर आया, ताकि बनीनो इंसान के गुनाह की मुआफ़ी की जाए, उसे मुआफ़ किया जाए। बागे अदन से निकला हुआ आदम फिर से बागे अदन में बहाल किया जाए, छीना हुआ जलाल फिर से उसे लुटाया जाए। ये खुदावंद के फजल से सब कुछ इसलिए वजूद में आया ताकि खुदा खोए हुए आदम को ढूंढे और बशरी जामा पहनकर खुदा खुद ज़मीन पर आया ताकि बेटे में होकर वो सलीब पर फिदिया। जबकि इंसान को वापस लाना ही मकसूद था खुदा के लिए, तो फिर वो कोई जानवर या कोई और, ये मैं सवालात इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि जो लोग हमें देख रहे हैं मुमकिन है कि उनके दिल में ये सवालात हों। तो कोई जानवर क्यों नहीं, उनकी कुर्बानी क्यों नहीं ठहराई गई? जानवर बैल, बछड़े, मेंढे
کبھی بھی بنین و انسان کی قربانی کے لیے مفید نہیں تھے، تقاضوں پر پورے نہیں اترتے تھے کہ وہ بنین و انسان کا فدیہ ایک مینڈا، ایک جانور دے۔ اس کے لیے کسی بے عیب برے کی اور قرابتی کی ضرورت تھی۔ جو تقاضے یسوع مسیح نے پورے کیے وہ کوئی اور کر نہیں سکتا تھا۔ اس نے تمام شریعت کے تقاضے پورے کیے اور ہر ایک بات پر پورا اترا اور اپنے آپ کو پیش کیا، اور بے عیب برا ہو کر اس نے ہمارا کفارہ دیا۔ چونکہ خداوند کا خادم رسول پطرس رسول اپنے خط میں فرماتے ہیں کہ ہماری خلاصی سونے چاندی سے نہیں ہوئی بلکہ خداوند کے لہو سے ہوئی ہے، خون سے ہوئی ہے۔ اور عبرانیوں کے خط میں پولس رسول یہ فرماتے ہیں کہ بیل بچڑے ہماری قربانی نہیں دے سکے، ان سے ہمارا کفارہ نہیں ہوا، بلکہ خداوند یسوع مسیح کے بے عیب لہو سے اور اس کے بدن سے یہ قربانی جو ہے وہ وجود میں آئی ہے۔ بالکل۔ اور اگر انسان نے جس طرح اپنے آدم کی مثال دی، تو جب کہ انسان نے گناہ کیا اور اس کے لیے جو قربانی تھی وہ بھی انسان کی طرف سے، جی، تقاضا پورا کیا۔ جی بالکل، تو اس لیے خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی۔ پچھلے آدم نے گناہ کیا تھا نا، تو پھر آدم ثانی کو اس گناہ کا ازالہ بھگتنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا پڑا۔ اگر آدمی نے گناہ کیا تھا، آدمی کی طرف سے گناہ سرزد ہوا، تو ضرور تھا کہ ایک بشر ہی اس کے لیے اپنے، اور وہ بھی بے عیب، بے عیب بشر، بے عیب برا اس کے لیے اپنے آپ۔ بالکل۔ پاسٹر تیموتی صاحب کے ساتھ میں سے بات کو کنٹینیو کرنا چاہوں گا کہ خداوند یسوع مسیح کی جو عظیم قربانی اور ایک عظیم جو کفارہ خداوند نے ہر ایک بشر کے لیے پیش کیا، کیا پیغام آپ دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ میں سب سے پہلے تو اس عظیم قربانی کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ جس طرح ابھی بات چل رہی تھی کہ عدن میں پہلے آدم نے گناہ کیا، اور یوں ساری دنیا جتنے بھی لوگ رہتے تھے بنی نوع انسان اس گناہوں کے نیچے پھنسی ہوئی تھی۔ جب ہم بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں تو بہت سے خادم آئے، بہت سے نبی پیغمبر آئے، لیکن ہر ایک میں کوئی نہ کوئی کمزوری تھی۔ بہت سے نبی پیغمبر آئے، لیکن ہر شخص کہیں اپنی زندگی میں کمزور تھا، کہیں کامل شخص نہیں مل رہا تھا۔ تو بنی نوع انسان کی قربانی کے لیے خداوند نے اپنے بیٹے خدا کے لخت جگر خداوند یسوع مسیح کو ہم سب کی، آپ کی نجات کے لیے اس دنیا میں بھیجا، اور اس نے کامل قربانی ہم سب کے لیے دی۔ آمین آمین۔ پاسٹر پرنس کی طرف میں آنا چاہوں گا۔ پاسٹر پرنس، خداوند یسوع مسیح کو صلیب کے اوپر لجایا گیا، اور ہر طرح کے الزامات یہودیوں کی طرف سے بھی، اور اس وقت کی جو حکومت تھی یعنی رومی حکومت، وہ اس سارے عمل کو سر انجام دے رہی تھی۔ اور ایک اور گروپ جو ہم دیکھتے ہیں وہاں پر وہ ایمانداروں کا گروپ ہے۔ تو آج بھی دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو خداوند یسوع مسیح کا جو صلیب کا واقعہ ہے اسے مختلف انداز کے ساتھ دیکھتے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے اس دن ہوا جب یہ صلیب کا واقعہ ہوا۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ مسیح یسوع کے زندہ جلالی بابرکت اور اتم نام میں تمام شائن سٹار ٹی وی دیکھنے والوں کو میری طرف سے سلام۔ جی، بہت خوبصورت عمدہ سوال ہے کہ آج بھی خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تم ہر روز مجھے مصلوب کرتے ہو۔ اس دور کے لوگوں نے صرف خداوند کو مصلوب نہیں کیا، لیکن آج بھی ہر روز اس کی قیمت وصول کی جاتی ہے، اور آج بھی ہر روز اس کو مصلوب کیا جاتا ہے۔ اس وقت رومی حکومت نے مصلوب کیا تھا، اب ایماندار مصلوب کر رہے ہیں۔ اب تھوڑا سا سسٹم فرق ہو گیا، لیکن قیمت اب بھی وصول کی جا رہی ہے۔ صرف یہودا نے قیمت نہیں لی، اب بھی بہت سارے لوگ اس کی قیمت لے رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس گروہ میں شامل ہیں۔ ہم واقعی خداوند یسوع مسیح کی اس مصلوبیت سے انسانیت کو بچانے میں اس کے معاون ثابت ہو رہے ہیں، یا ہم اس کے صلیب کے سوداگر بن گئے ہیں اور ہم اس کی صلیب کا سودا کر رہے ہیں، ہم اس کے خون کو بیچ رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت بہت بڑا سوال ہے یہ ہم سب کے لیے، میرے لیے بھی، کہ ہم کس صف میں کھڑے ہوئے ہیں۔ کیا ہم اپنے خداوند کی اس قربانی کو رائیگاں جانے دے رہے ہیں، یا ہم اس قربانی کا جس مقصد کے لیے خدا نے اپنے بیٹے کو مصلوب کیا تاکہ انسان نے بلکہ پوری انسانیت کو بچایا جا سکے،
تو اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں ہم یا نہیں کر رہے؟ اس وقت خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت سے زیادہ ہمیں اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے شخصی اعتبار سے خود کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، ہمارا کردار کیا ہے، آج کے دور کے اندر ہمارا کریکٹر کیا ہے، کیا ہم واقعی غیر قوموں تک خدا کے پیغام کو پہنچا رہے ہیں یا ہم نہیں پہنچا رہے؟ ہمیں اس بات کو بہت اس کی اشد ضرورت ہے اس کو دیکھنے کی. بالکل. اور جس طرح سے پکڑوانے والے یعنی یہودی جنہوں نے مقدمہ چلوایا، اور پکڑنے والے یعنی رومی جو اس سارے الزامات پر عمل درآمد کرا رہے تھے، اور انہوں نے خدا یسوع کو صلیب دی. اور آج اسی طرح اس وقت بھی اہل ایمان تھے. تو آج ہمیں غور کرنا ہے کہ ہم کہاں کھڑے، ہم کس صف میں کھڑے، پکڑوانے والوں میں ہیں یا وہ جن کا پکڑوایا گیا، یا پھر وہ جو الزام لگاتے تھے. بالکل. میں ایک حوالہ فوری طور پر آپ سب کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوں. یوحنا 18واں باب ہے اور اس کی 12ویں آیت ہے جو میں آپ سب کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوں. تب سپاہیوں اور ان کے صوبادار اور یہودیوں کے پیادوں نے یسوع کو پکڑ کر باندھ لیا. یہ فوری اس وقت ہے جب باغ گستمنی میں خداوند یسوع مسیح کو انہوں نے گرفتار کیا، اور اس کے فوری بعد سپاہیوں، ان کے صوبیدار، یہودیوں کے پیادوں نے یسوع کو پکڑ کر باندھ لیا. یہ وہ وقت تھا جس کے لیے وہ انتظار کر رہے تھے. اور پہلے اسے حنا کے پاس لے گئے کیونکہ وہ اس برس کے سردار کاہن قیافہ کا سسر تھا، جو کہ اپنے آفس میں بھی نہیں تھا، وہ اپنے منصب پر بھی نہیں تھا، بلکہ جو اس کا آگے داماد تھا، یعنی جو کہ قیافہ تھا بیسیکلی، وہ اس کے لیے ضرور تھا کہ اس کے پاس بھیجتے. لیکن پہلے انہوں نے جو قیافہ ہے اسے جو ہے اس کے پاس وہ لے کر گئے. اور اس کے بعد حنا کا بھی ذکر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جو حنا ہے اس کے پاس وہ خداوند یسوع مسیح کو لے کر گئے. یعنی یہ سسر اور جو داماد ہے ان کے درمیان یہ پیشیاں چل رہی تھی. میں خدا کے خادم پاسٹر رفاقت کی طرف آنا چاہوں گا. پاسٹر صاحب، یہ گرفتار کرنا اور باندھ لینا اور پھر پیشیاں، اور ابھی تو ہیرودیس کی طرف بھی لے کر جانا ہے، اور پھر اسی طرح پینتوس کی طرف بھی لے کر جانا، تو انہوں نے 6 بار پیشیاں ہوئیں. تو اس سے ہم کیا سبق لے سکتے ہیں؟ تھینک یو پائی صاحب. بڑا خوبصورت موضوع ہے جس پر ہم بات کر رہے ہیں. اور یہ بات جو ہے کہ ان کو پکڑ کے باندھ لینا، یہ ان کا خیال تھا کہ ہم نے ان کو اپنے کنٹرول میں کر لیا. جب بھی کسی پر کوئی الزام یا کسی پر کوئی جھوٹا الزام ہو یا ثابت جب تک نہ ہو تو اس کو اپنی وہ گرفت میں رکھتے ہیں، تاکہ ہمیں انکوائری کے درمیان کوئی سوال و جواب کرنے ہوں تو ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں. لیکن نمبر 1 یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی ذات میں تو کوئی ایسا گناہ تھا ہی نہیں، کوئی ایسا کام تو انہوں نے کیا نہیں تھا کہ جس کے عوض ان کو پکڑا گیا، باندھ دیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دنیا کی تاریخ کے اندر اتنا بڑا خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس کو پکڑنا، باندھنا، ظلم تشدد کرنا، داڑھی کو نوچنا، منہ پر تھوکنا، دنیا کی کسی بھی بدترین تر عدالت میں بھی اس طرح کا کسی کبھی قیدی کے ساتھ رویہ نہیں کیا ہوا، اس طرح نہیں ہوا. اور دیکھیں ساری رات چلتا رہا، دنیا کا کوئی کورٹ نہیں جو 24 آور چلتا رات بھر، کبھی آج ادھر ہے، ابھی تھوڑی دیر میں ادھر ہے، کبھی ادھر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا خیال تھا کہ ہم جتنی ان کو تکلیف یا دکھ دے سکتے ہیں وہ ہم انہیں پہنچائیں، اور شاید یہ اپنے مقصد سے، اپنے ٹارگٹ سے پیچھے ہٹ جائیں. تو ایسا نہیں تھا، وہ ٹارگٹ تو ازل سے تھا. اس ٹارگٹ کو پورا کرنے کے لیے تو انہوں نے رضا کرانہ طور پر اپنے آپ کو پیش کیا. کسی کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا، کسی کے لیے اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالنا دنیا کا کوئی قانون نہیں ہے. نہ کوئی بھائی کسی کے لیے آتا ہے، نہ کسی کو کوئی بہن آتی ہے، نہ کوئی دوست آتا. مشکل وقت میں صرف وہی شخص ہوتا ہے جس پر وہ سارا سنیریو گزر رہا ہوتا ہے، بیت رہا ہوتا ہے. تو خداوند یسوع مسیح نے بھی کیونکہ وہ کامل انسان اور کامل خدا ہیں، انہوں نے ساری شریعت کو پورا کیا اور شریعت کے سارے تقاضے پورے کیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس لیے ضروری تھا کہ جو وہ بات انہوں نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرمایا ہے کہ تم سارے
اپنے بدیوں گناہوں کو مجھ پر ڈال دو، مجھے تمہاری فکر ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ رضا کرانہ طور پر ثبوت پیش کیا، میں نے جو باتیں کہی ہیں، آسمان اور زمین تو ٹل سکتا ہے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ خداوند یسوع مسیح نے اس کا ثبوت دیا ہے کہ وہ بنی نوع انسان کے لیے ہی تو اس دنیا میں آیا تاکہ ان کو ان کے گناہوں سے رہائی دے۔ اگر یہ کام پورا نہیں ہوتا، پکڑائے نہیں جاتے، صلیب پر نہیں دیے جاتے، تو سارے تقاضے جو تھے وہ پورے نہیں ہوتے تھے۔ شریعت کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے پھر خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں شریعت کو ختم کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے آیا ہوں۔ اور خداوند یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ اور جب ہمارا ایمان کامل ہے، ہم اعتقاد رکھتے ہیں، تو پھر ہمارا خدا بے وفا نہیں ہو سکتا۔ ہمارا خدا، ہمارا نجات دینے والا، ہمارا آقا، ہمارا رب، ہمارا باپ ہم سے بے وفائی نہیں کر سکتا۔ اور اس نے اپنے آپ کو اس طرح پیش کیا کہ جس طرح بھیڑ اپنے بال کتروانے والوں کے سامنے خاموش کھڑی رہتی ہے۔ اور اس کا یہ واضح ثبوت ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو پوری دنیا کے سامنے اس ثبوت کو پیش کیا۔ اور آج ہمارے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم جو ان سارے پروسیس سے، ان ساری چیزوں سے گزر رہے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں کا خیال کرنا ہے کہ جس نے اتنی بڑی ہمارے لیے قربانی دی ہے، جس نے اپنے لیے اپنے ہاتھ اور پاؤں میں کیل ٹھکوائے، تو کیا ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کس اسٹیج پر کھڑے ہیں؟ میں سنگاپور میں بیشان پریسبیٹیرین چرچ، جو یہودیوں کا چرچ ہے، بہت بڑا چرچ ہے، میں وہاں پہ تھا، تو میں نے سنڈے کی عبادت ان کے ساتھ کی۔ یعنی جو یہودی پس منظر سے مسیحی ہوئے۔ جی۔ تو وہاں پہ جب میں تھا، تو جب وہ پرے ختم ہوئی، سنڈے مارننگ سروس ختم ہوئی، تو وہ پاسبان مجھے اپنی لائبریری میں لے کے گیا، چائنیز پاسبان تھا وہ۔ تو اس نے اپنے جب لائبریری میں لے کے گیا تو اس نے اتنے لمبے لمبے کیل دکھائے مجھے، کہنے لگا یہ وہ کیل ہیں اسی طرح کے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے ہاتھ اور پاؤں میں لگائے گئے تھے۔ اور وہ جو تاج کانٹوں کا پہنایا گیا تھا، وہ اسی طرح کا وہ تاج انہوں نے دکھایا۔ اور وہ دیکھ کے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ اتنے لمبے لمبے کیل جو زندہ گوشت کے اندر لگائے گئے ہیں، تو اگر ہمارے ہاتھ میں اگر کوئی سوئی چبھ جائے تو ہمارا حال برا ہوتا ہے۔ تو اتنے موٹے موٹے اور 8 انچ 9 انچ کا وہ کیل تھا جو زندہ گوشت پر لگایا گیا۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی قربانی، اتنا بڑا فدیہ، اتنی بڑی تکلیف، اذیت کوئی آدمی سہ نہیں سکتا کسی دوسرے کے لیے۔ اور وہ شخص جو راست باز ہے، جس نے کوئی گناہ نہیں کیا، اور خود وہ پتھر اٹھا لیتے تھے یہ الزام لگانے کے لیے، یہ الزام لگاتے ہوئے کہ یہ اپنے آپ کو خدا کے برابر ٹھہراتا، برابر سمجھتا ہے اور کہتا ہے، اور یہودیوں کا بادشاہ بھی کہتا ہے اپنے آپ کو۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان ساری چیزوں کے لیے اگر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ جی آپ مسیح کیوں ہو، کیونکہ میں لکھتا ہوں، اگر پادری عاشر منشا مسیح یا پادری رفاقت مسیح، تو سوال ہے کہ جی مجھے میں کیوں مسیح ہوں، کیوں لکھتا ہوں، واٹ از دا ریزن، اس کی حقیقت کیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے جس مسیح نے قربانی دی ہے، جس مسیح نے پسلی میں بالا کھایا ہے، تو کیا اس کے لیے مجھے یہ نام لگانا آسان نہیں؟ اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بے شمار ایسی زیادتی ہوئی ہیں، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں جن کی عزتیں پامال ہوئی ہیں، بہت سارے ہمارے بھائی جو اس کا شکار ہوئے ہیں 295 اور سی اور بی کا۔ یہ صرف اور ریزن یہ ہے کہ ہم یسوع کے پیروکار ہیں، اس کو مانتے ہیں، اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ جب وہ ہمارے لیے اتنی بڑی قربانی دے سکتا ہے تو ہمیں بھی اس قربانی کو ہنس کر قبول کرنا چاہیے۔ اور یہ ہمارے لیے یہ جو سال آیا ہے 2023 ایسٹر کا، میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے مسیحیوں کے لیے یہ سال ان کی کامیابی کا سال ہے، روحوں کو جیتنے کا سال ہے، اور روحوں کو خدا کے پاس لانے کا سال ہے۔ اور یہ 2023 جو ہے ایسٹر کا جو مہینہ ہے، بہت ساری زندگیوں کو خداوند کے قدموں میں آنے کی ضرورت ہے، اپنی پرانی انسانیت کو ختم کر لیں، اور خداوند یسوع مسیح کی ان ساری صلیبی موت کو دیکھتے ہوئے ہمیں اس سے اپنا رابطہ، جو ٹوٹا ہوا رشتہ ہے، اسے واپس بحال کریں۔ تو میں اور آپ زندگی میں کبھی کہیں بھی دکھ اور تکلیف سے نہیں گزر سکتے، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ آمین۔ ویورز، جس طرح آپ نے خدا کے خادم کے وسیلے سے بھی سنا ہے کہ ضرور ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے چرنوں میں آئیں اور اس کو قبول کریں، جس طرح میں آپ سے شیئر کر رہا تھا
کہ यूहन्ना उसका 18वां बाब और उसकी 12वीं आयत में जब देखते हैं खुदावंद को गिरफ्तार किया गया और जो यहूदियों के प्यादे थे यीशु को पकड़कर बांध लिया और पहले उसे हन्ना के पास ले गए। और इसी तरह जब आप 24वीं आयत को देखते हैं तो लिखा है, पस हन्ना ने उसे बंधा हुआ सरदार काहिन काइफा के पास भेज दिया। आखिर ये जो मजहब की नुमाइंदगी करने वाले उलमा कराम सरदार काहिन थे और यहूदी सदर अदालत की नुमाइंदगी कर रहे थे, और यहूदी जो है वो खुदावन को पकड़कर बंधा हुआ उन जो सरदार काहिन थे उनके सामने लेकर गए। मैं खुदा के खादम पास प्रेज लाजरस की तरफ आना चाहूँगा। पादरी साहब, आखिर वो खुदा की एक बहुत बड़ी सच्चाई और हकीकत यानी खुदावन यीशु मसीह की ज़ाते मुबारका को बांध कर मुकदमा जो है वो उसके ऊपर चला रहे थे, क्या कहना चाहेंगे आप? ये बात बहुत खूबसूरत बात है। अगर आज की कलीसिया को समझ आ जाए कि वो बांध कर क्यों, अगर हम ऐद अतीक में चले जाएं, पैदाइश की किताब में बहुत खूबसूरत रेफरेंस है और इस रेफरेंस को हर शख्स जानता है पर उस पर गौर को नहीं करता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है पैदाइश की किताब में, जब हमारे बुजुर्ग बाप अब्राहम ने अपने बेटे इसहाक को बांधा और बांधने से पहले जब वो जा रहे थे तो बाप ने और बेटे ने डायलॉग्स शुरू किए हैं और बेटा कहता है, ए बाप, आग और लकड़ी तो है, बरा कहां है? वहां पर बाप का जवाब था कि बेटा खुदा आप मुहैया करेगा। और ये जवाब जो है उसके बंधने की अलामत में कामयाबी है आज के कलीसिया को, अगर वो अपने आप को समझे तो। बेटा वफादार रहा है, आगे चल के बाप ने उस बेटे को बांधा है। ये बिल्कुल वहां से हम देख सकते हैं, अक्स देख सकते हैं कि बेटा वफादार है। कलाम मुकद्दस में लिखा है यूहन्ना की इंजील मुकद्दस 3 बाब उसकी 16वीं आयत में, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक नोबल के हमेशा की जिंदगी पाए। और ये बेटे की वफादारी है, ताबेदारी है, फर्माबरदारी है कि वो अपने बाप को ना नहीं कर रहा। आप इसहाक से इस बात को अगर थोड़ा सा क्लोज करके देखें तो आपको एक पिक्चर नजर आएगी। ओ वाह, हाउ ग्रेट ही इज, हाउ ग्रेट अ सन ही इज, कि वो जानता है कि मुझे अगर ये मेरा बाप बांध रहा है तो मैं ही कुर्बान हूंगा। और इवन यीशु मसीह अगर यहां पर बंधे हुए तो उनको पता है कि कुर्बानी मुझे ही देनी है, पर इंसान उसको समझ नहीं रहा है। बस कह देते हैं इंजील मुकद्दसा की शायद को, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। इसके दूसरे हिस्से पर भी तो गौर करो, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए कि वो मेरे लिए बांधा गया है। हालांकि वो तो खुद फरमाते और कहते कौन है तुम में जो मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है। वो बेऐब बरा था, पर आज की कलीसिया उस पर गौर नहीं करती। मैं देखता हूं थोड़ा सा, अगर आप टाइम दें, ये बात मुझे बहुत पसंद है, मैं चाहता हूं आज इसको निकाल दूं ताकि कलीसिया को पता चले। 2 तरह की बात है, जिसने पकड़वाया है, जिसके सबब से वो बांधा गया है, वो कितना बेदार है, कितना होशियार है, कितना चालाक है, कितनी साजिशें गढ़ रहा है और कितने प्लान बना रहा है। मैं उसको किस तरह पकड़वाऊं, मैं इधर पकड़वाऊं, मैं उधर पकड़वाऊं, वो ढूंढ रहा है। और जाकर पहले उनसे बात करता है, अगर मैं तुम्हारे उसे तुम्हारे हाथ में कर दूं तो मुझे क्या दोगे? और वो एग्रीमेंट करता है उनके साथ, लेन देन करता है। वो इतना बेदार है कि उसने अपने सारे बंधन, जिस तरह ज़बूर नवीस में लिखा ना, आओ हम उनके बंधन खोल दें, उतार दें, उनकी जंजीरें तोड़ दें। वो अपने आप को आजाद करने के लिए यीशु मसीह की पैरवी से दूर होते हैं। ये शख्स जिसने यीशु मसीह को पकड़वाया है, ये वो बंधन खोल चुका है जो यीशु मसीह के साथ है। वो ताल्लुक तोड़ चुका है जिसमें ये बंधा हुआ है। रूल कुद्दस की बात करता हूं, ये उससे निकल गया है और ये इतना बेदार है। और जो उसके साथ हैं, कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह जब आगे गए, जाकर उन्होंने दुआ शुरू की, 1 बार, 2 बार, तीसरी बार, और तीनों बार आकर उनको सोते पाया है। आज की कलीसिया अभी सो रही है, जबकि वो तो बांधा गया है। अगर आप चाहें तो वो आज भी खुल सकता है। अब आप कहेंगे किस तरह खुलेगा? आप अपने गुनाह का इकरार करना शुरू कर दें, आप अपनी गलती तस्लीम शुरू करना, कह दें, हाँ खुदावंद मैं गुनाहगार हूं, मुझे तेरी निजात की जरूरत है। खुदावंद मैं उस कफारे का किसी भी तौर से जिसका मैं पहले इनकार कर चुका हूं, जैसा मेरे अब्बा अजदाद ने किया था ऐद अतीक में, गुनाह पर गुनाह, गलती पर गलती। हालांकि खुदावंद तो साफ फरमाते हैं कि वो तेरी बात ना सुनेंगे, उनको पता है कि ये नहीं सुनेंगे, वो फिर भी प्यार पर प्यार, प्यार पर प्यार किए जा रहे हैं।
आज की कलीसिया को बेदार होने की जरूरत है। कहते तो हैं वी आर हिज सन्स एंड डॉटर्स, वी आर सर्वेंट, प्रोक्लेम तो करते हैं पर सो रहे हैं, सो रहे हैं। जागने की जरूरत है। जिस तरह वो बांधा गया है, आप भी उसके बंधन में बंध जाएं ताकि तेरी डोरी ना टूटे। आमीन। सो जिस तरह खुदा के खादम ने हमें इनकरेज किया है कि ज़रूर है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के पीछे आएं और उस इलाही मकसद को कबूल करें जिसको लेकर खुदावंद इस दुनिया में आए। और मैं खुदा के खादम पास्टर अफजल की तरफ आना चाहूँगा। पास्टर अफजल साहब, आप ज़रूर हमारे देखने वालों के लिए जो गुफ्तगू हम कर रहे हैं, आप भी इसमें अपना जो हिस्सा है वो पेश करें। जी, मसीह यीशु में एक दफ़ा फिर आपकी सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ आप सबों के लिए, और ख़ास कर आपके लिए, शाइन स्टार टीवी के लिए। और जिस तरह से पादरी साहब ने बताया है कि वो बांधा गया है, अगर मैं समझता हूँ अगर वो बांधा ना जाता तो फिर हमारा कैसे छुटकारा होता। अगर वो बांधा ना जाता तो फिर हमें निजात कैसे मिलती। और वो पेशन गवाही जो खुदा के बंदा यूहन्ना ने कही कि ये देखो खुदा का बर्रा जो जहाँ के गुनाह उठा ले जाता है, और वो इसीलिए आया है। और जब वो गिरफ्तार किया गया है तो गिरफ्तार करने का मकसद उनका यही था कि एक बेअहब बर्रा जो है वो मुहैया किया जाए। और क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात में कोई गुनाह नहीं, कितनी अदालतों में लेकर गए हैं, कहीं पर भी कोई सबूत नहीं मिला, एक भी सबूत नहीं मिला, एक भी शहादत नहीं मिली। यहाँ तक पैंतुस पिलातुस ने ये बात कह दी कि मैं जो है इसमें कोई कसूर नहीं पाता, मैं अपने हाथ जो है वो धो लेता हूँ। और हर अदालत ने जो है उसे यानी कि बरी कर दिया। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ने ये सब कुछ मेरे और आपकी खातिर किया है। व्यूअर्स, अभी हम एक ब्रेक लेंगे। शाइन स्टार टीवी के तमाम नाजरीन के लिए खुशखबरी, अब आप हमारी तमाम नशरियात, हमारे तमाम प्रोग्राम्स और तमाम खुदाम के पैगामात को देख सकते हैं हमारे YouTube चैनल शाइन स्टार टेलीविज़न पर। तो अभी हमारे YouTube चैनल को सर्च करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आप अपडेट रहें हमारे आने वाली तमाम वीडियोस से, और आप शाइन स्टार टीवी की तमाम नशरियात से बाखबर रहकर कलाम की बातें सीखने और रूहानी तरक्की के लिए हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.shinestar.tv। और एंड्रॉयड और एप्पल मोबाइल ऐप शाइन स्टार टीवी अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं, और फेसबुक पेज शाइन स्टार टीवी और पास्टर आशर मंचा एंड आसिया आशर को लाइक करके तमाम नशरियात को देखकर रूहानी बरक़ात हासिल कर सकते हैं, और किसी भी वीडियोस को अपने अजीज़ों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और यही नहीं, अगर आप शाइन स्टार टीवी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप शाइन स्टार टीवी के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करें 0341201990। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। वेलकम बैक। और जिस तरह आपने इस गीत में भी उस सारी दास्तान को सुना भी है, और आप बहुत सारे जो लोग हैं इस गीत को गाते हैं और बरकत पाते हैं। रेवरेंड रोबन राज, आपने बहुत सारे गीत लिखे हैं, मिट्टी दिया बाविया और यसु वड्डे वड्डे काम करदा, चलो चलिए आज दुआ दे लई। तो ये बरकत खुदा ने आपको दी है, और ज़्यादातर जो आपके गीत हैं वो जो मसीह के दुख हैं और ईस्टर के ताल्लुक से हैं। तो आपने क्यों ज़्यादातर शायरी से मुनासबत से की है? देखें जी, गीतों में जब तक हम यीशु मसीह के फिदिया और कफ़ारे को पेश नहीं करते, इस बात का इकरार नहीं करते कि वो हमारी खातर बलिदान हुआ है, वो हमारी खातर सलीब पर चढ़ा है, वो हमारी खातर उसने कुर्बानी पेश की है, उसने सलीब पर हमारी कीमत अदा की है, तो यही वो अल्फाज और यही वो गीत हैं जो हम गीत की शक्ल में लोगों तक पहुंचाते हैं, ताकि लोगों को उसके फिदिया का, उसके कफ़ारा का, उसकी कीमत अदा करने का एहसास हो,
اور اس فضل کا احساس ہو جو اس نے سلیب پر کیا ہے۔ بالکل آمین۔ اور میں چاہوں گا کہ آپ کی طرف میں کچھ جو صلیبی کلمات خداوند نے ادا کیے اس میں ایک یہ کلمہ بھی تھا کہ اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے، اور پھر بیٹے سے کہا کہ یہ تیری ماں ہے، یعنی یوحنا سے۔ تو خداوند نے یہ الفاظ کیوں دہرائے، کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ یہ انتہائی ایک خوبصورت کلمہ ہے جسے میں سمجھتا ہوں کہ احساس ذمہ داری جو ہے خداوند یسوع مسیح یہاں پر نبھا رہے ہیں، چونکہ 7 کلمات کے بعد انہوں نے اپنی جان صلیب پر دینی تھی، اور یہ جو کلمہ انہوں نے پیش کیا اس میں انہوں نے انتہائی وفاداری کا ثبوت دیا، اور ایک اہم ذمہ داری کو سر انجام دیتے ہوئے انہوں نے اپنی مقدسہ ماں مریم کو، جو بدنی طور پر ان کی ماں کہلاتی تھی، اس کو ایک ایسے ذمہ دار شخص اور اپنے قریبی شاگرد کے سپرد کیا جن سے وہ انتہائی زیادہ پیار کرتے تھے، جو ان کے سینے کا سہارا لے کر اکثر گفتگو کے دوران، مجلس کے دوران یسوع مسیح کے سینے کا سہارا لے کر جو شاگرد سوتا اور باتیں سنتا اور ان کے قریب رہتا تھا، اس کے سپرد اپنی ماں کو کیا۔ یہ انتہائی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ جس طرح یسوع مسیح نے اس جان دینے سے پہلے اپنی ماں کو ایک اہم شاگرد کے سپرد کیا، اسی طرح ہمیں بھی اس دنیا سے کوچ کرنے سے پہلے کچھ ذمہ داریاں کچھ دوسروں کے سپرد کرنی ہوں گی۔ جی بالکل۔ پاسٹر تیموتھیوس، جب ہم مقام صلیب پر جاتے ہیں، نظر دوڑاتے ہیں، خداوند یسوع مسیح صلیب پر ہیں، یوں تو ایک ہفتہ پہلے جب خداوند یروشلم کی طرف آ رہے ہیں، ایک بڑی بھیڑ ان کے پیچھے ہے، نعرے لگ رہے ہیں، لوگ ہوشنا کے نعرے لگا رہے ہیں، اور ایسا لگ رہا تھا کہ کیونکہ یہودیوں کے جو بیانات ہیں، جو ان کے سردار تھے، جو ان کے لیڈرز تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پورا جہان ہی خدا ان کے پیچھے جانا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن مقام صلیب پر ہم دیکھتے ہیں کہ چند لوگ تھے۔ آخر یہ صلیب کا راستہ اتنا تنگ کیوں ہے؟ بڑی خوبصورت بات آپ نے ایک دفعہ پھر سے کی ہے۔ چند دن پہلے بہت ایک بڑی بھیڑ خداوند کے ساتھ تھی، ہوشنا کے نعرے لگا رہے ہیں، جے جے کر رہے ہیں، لیکن جیسے ہی دکھ کی حالت میں آئے ہیں، یہاں تک کہ اس کے اپنے، اس کے بھائی، اس کے دوست، اس کے شاگرد اسے چھوڑ گئے۔ ابھی بات کر رہے تھے ریورنڈ روبن راج صاحب کہ تیسرے کلمے پر، تو میں ضرور اس بات کو بیس بنانا چاہوں گا، اپنے بھی اسے چھوڑ گئے، لیکن ایک شاگرد جو صلیب کے پاس، صلیب کے نیچے تھا، وہ اپنی ذمہ داری کو نبھا رہا تھا، بلکہ نہ صرف اپنی ذمہ داری کو بلکہ خداوند یسوع مسیح کی ماں کو سہارا دے رہا تھا۔ تو اس بات سے میں یہ بھی سیکھ رہا ہوں کہ جو شخص صلیب کے نیچے رہتا ہے وہ خاص ایک ذمہ داری بھی خداوند اسے دیتے ہیں۔ دکھوں کے اس ایام میں جہاں خداوند یسوع مسیح پر ہر طرف دکھ برسائے جا رہے ہیں، کوڑے لگائے جا رہے ہیں، اسے مارا جا رہا ہے، بہت سے اپنے اسے چھوڑ کر چلے گئے، اور آج یہی ہم سب کے شاید بھی کہیں نہ کہیں ہو رہا ہے۔ آج اگر چرچز میں کہیں کوئی خرابی آ جائے، کوئی کمزوری نظر آئے، تو بہت سے لوگ شاید بڑے کویسچن اٹھاتے ہیں۔ تو یہ ایک سبب تھا کہ خداوند یسوع مسیح پر چونکہ دکھ بھی تھے، بہت سے اپنے لوگ اسے چھوڑ کر دور جا رہے تھے کہ ادو بات کی ساڈی واری نہ آ جائے۔ بالکل۔ پاسٹر شیان کی طرف میں آنا چاہوں گا۔ پاسٹر پرنس شیان، خداوند صلیب پر ہیں اور فرما رہے ہیں میں پیاسا ہوں، اور جبکہ خداوند انہی لوگوں کے درمیان تھے، لوگوں کے لیے کھانے کا بندوبست بھی ہو رہا ہے، پینے کا بندوبست بھی ہو رہا ہے، لوگ جو ہے وہ ہر طرح کی برکات حاصل کر رہے تھے۔ ایک بشر ہونے کے ناطے کیا سچویشن ہوگی اس خاص لمحے میں؟ دیکھیں، بہت سارے خدا کا یہ خیال ہوتا ہے اس بارے میں کہ شاید بہت سارے، میں نے سنا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا ویورز، کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس کو روحوں کی پیاس تھی۔ بے شک روحوں کی بھوک اور پیاس تو تھی، روحوں کی نجات اور ان کی مخلصگی کے لیے ہی تو خداوند زمین پر آئے تھے، لیکن بدنی اعتبار سے اب کیونکہ دکھ جو ہیں یہ سارے بدنی ہیں، تو ڈیفینیٹلی رات کے پہر سے ان کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کو پکڑا گیا ہے، مختلف عدالتوں میں ان کو لے کے جایا گیا ہے، وہاں پر ان کے اوپر بہت سارا تشدد ہوا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں جس طرح کہ ان کی داڑھی مقدس کو نوچا گیا، ان کے منہ مبارک پر تھوکا گیا، ان کو اوپر مارا گیا، کوٹا گیا، تو ڈیفینیٹلی انہوں نے ان کو کچھ بھی نہیں دیا ہوگا،
उनके साथ एक बेईमाना मुजरिम जैसा जो था वो सलूक हो रहा था। तो उनके लिए, इस बात के लिए उनको प्यास लगी, उनको बदनी एतबार से भी प्यास लगी, और उन्होंने कहा इस बात के लिए कि मैं प्यासा हूं। और आज अगर हम चाहते हैं कि उसकी प्यास बुझे तो हमें डेफिनेटली हमें अपनी ज़िंदगी का नजराना, अपनी ज़िंदगी का जाम उसको पेश करना है कि खुदावंद ये ज़िंदगी मुझे तूने दी है, मैं इस ज़िंदगी को तुझे वापस देता हूँ, ताकि हम उसकी प्यास बुझाने में कारगर साबित हो सकें, कारआमद साबित हो सकें। और वाकई ही में जैसा कि हमने सुना है कि उसको रूहों की प्यास थी, तो आज हमें अपनी रूह को, अपने बदन को उसके लिए पेश करना चाहिए, ताकि हमें बढ़ चढ़ कर उसके लिए हाजिर होना चाहिए। जिस ईमानदारी, दयानतदारी से उसने हमें खादम होने के लिए बुलाया है, आप ये मत सोचें कि सिर्फ उसने पादरियों को, मुबशर हजरात को, डीकन्स को, एल्डर्स को, जो खुदाम है उन्हीं को बुलाया, बल्कि आप सब कॉलिंग में हैं, आप सब की जरूरत है। जितने भी इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, जितने भी लोग आज इस दुख और गम और करब की हालत में हैं, आप सबके लिए खुदावंद ने जान दी है, और खुदावंद को आप सबकी जरूरत है। उसने किसी स्पेसिफिक शख्स के लिए अपनी जान नहीं दी, बल्कि उसने पूरी दुनिया के लिए, इवन के जो अभी तक खुदावंद को कबूल जिन्होंने नहीं किया, जो अभी तक उस नाम से भी वाकिफ नहीं है, खुदावंद ने तो उनके लिए भी जान दी है, और एक इलाही मंसूबे को उसने पूरा किया है। और हमें चाहिए कि हम अपने खुदावंद की इस प्यासी हालत के अंदर हम कोशिश करें, देखें, जानने की कोशिश करें कि वाकई क्या मैं उसकी प्यास को बुझा सकता हूं, मेरे अंदर ये कितनी बात है कि मैं कहां तक अपने खुदावंद के काम आ सकता हूं। आमीन आमीन। सो हमें अपना आप उसके हवाले करना है, ऐसी शख्सियत जो कि मकाम सलीब के ऊपर भी दूसरों को माफ़ कर रहा है, और अपना जो ज़मीनी जो जिम्मेदारी है उसे भी वो पूरी कर रहे हैं, और इसके साथ साथ वो मिशन भी पूरा कर रहे हैं जो बाप ने उनको दिया है। पादरी फाका साहब, मैं सोच रहा था कि इस ख़ास सूरत हाल में जो हम खुदावंद की ज़ात मुबारका को देखते हैं, और जिस तरह मुकदमा चलाया गया और इज़ा रसानी में से उनको गुजरना पड़ा, तो जब खुदावंद सलीब पर है फिर भी माफ़ करे, इस कंडीशन में तो इंसान दूसरों को बड़ा मुश्किल है कि वो माफ़ करे। और इसके साथ साथ जब खुदावंद ने ये कहा तमाम हुआ, तो यकीनन वो मिशन जो खुदा ने उनको दिया था वो पूरा हुआ। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, और ये बात ऐसे ही है कि करब की हालत में किसी को माफ़ करना। पिछले दिनों में मैं एक नेशनल चैनल पे था, तो वहाँ पर उन्होंने एक हिंदू कम्युनिटी के ख़िलाफ़ एक वर्ड्स इस्तेमाल किया कि ये जी गाय का यूरिन पीते हैं, तो उस पर काफ़ी वो हुकूमती तौर पर वो काफ़ी गड़बड़ थी। तो उन्होंने एक प्रोग्राम में मुझे बुलाया, तो उन्होंने कहा पादरी साहब आप क्या इस पर माफ़ी पे क्या कहते हैं, कि क्या अगर कोई शख्स गलती करे, माफ़ी मांगे तो उसको माफ़ कर देना चाहिए। तो मैंने कहा मेरे आका खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर जितनी बड़ी गवाही है, आलमगीर माफ़ी का ऐलान किया है, इससे बड़ी हमें दुनिया की तारीख के अंदर कहीं माफ़ी नहीं मिलती। और उसने कहा, मैंने कहा ये तो बहुत छोटा काम है। उसने कहा हालांकि पसली में बाला खाया हुआ है, हाथ पाँव में कील है, करब की हालत है, खून बह रहा है, बदन के अंदर जान नहीं है, लेकिन वो फिर भी कहता है बाप इन्हें माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और ये बात हकीकत है। और मैं एक कैथलिक चर्च में एक कलमा बयान कर रहा था, तो यही कलमा था मेरा। तो मैंने कहा एक जगह लड़ाई होगी, मैंने उनको कहा कंप्रोमाइज़ करने के लिए बच्चों की थी, मैंने कहा आप सुलह कर लें। तो उन्होंने कहा भाई साहब तो पता है असी भट्टी हुने आ, असी भट्टी हुने आ, ते तुहानू पता असी वैर छेती नहीं मुकांदे। मैं कहा यार मैं खादम हाँ, रिक्वेस्ट करना कंप्रोमाइज़ कर लो, सुलह करो, ठाणे जाओगे, चार चित्र तुझी कहोगे, वो कान के पे तुझे सुलह करनी है। लेकिन खुदा के उस पैगाम को देखें जो मेरे आका ने कहा कि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं, हम अपने कसूर माफ करने के लिए तैयार नहीं है, ये छोटी बातें हैं। तो जब मैंने ये कहा कि वो भट्टी साहब में, तो फादर बर्नार्ड भी एकदम उछला, कहता भाजी मैं भी भट्टी हाँ। लेकिन ये मैं बता रहा हूँ कि ये हमारी सोच है, लेकिन हमें इन सोचों से बाहर आना है। और मैंने जब वो पैगाम, मैंने वो उस पर लाइव प्रोग्राम था वो चल रहा था, तो बहुत सारे लोगों ने कहा पादी साहब ये वर्ड्स आपके लिए इतना आसान नहीं था कि जो आप नेशनल टीवी पर कहते हैं। मैंने कहा ये मेरे आका ने मुझे गाइड किया कि अगर ये मौका है उसकी गवाही का, तो मैं उसको ज़रूर शेयर करूंगा
کہ یسوع مسیح نے معافی کا اعلان کیا ہے، کسی اور نے نہیں. اور اس نے کہا کہ اے تھکے ماندے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ تو میں تمہیں آرام دوں گا. آرام کا سارا سسٹم جو ہے سارا آقا نے اٹھایا ہے، دنیا میں کسی اور نے نہیں اٹھایا. آمین. دنیا میں کسی اور شخصیت نے یہ دعویٰ نہیں کیا ہے جو خداوند یسوع مسیح نے کیا ہے. خداوند یسوع مسیح صلیب پر ہوتے ہوئے بھی دوسروں کو معاف کر رہے تھے. میں پادری پرویز لازرس کی طرف آنا چاہوں گا. پادری صاحب، خداوند نے جس طرح معافی کا درس دیا اور پوری دنیا کے لیے ایک مثال کو قائم کیا ہے، اور اسی طرح اپنا جو مشن ہے اسے بھی پورا کیا ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ بڑا خوبصورت ایک ریفرنس ہے کلام مقدس میں. لوکا رسول کی معرفت ہوا کلام انجیل مقدسہ میں 16ویں باب میں ہے. وہاں پر دو لوگوں کی کہانی ہے، ایک امیر شخص ہے اور ایک غریب ہے. امیر میں سمجھتا ہوں آج کے ہم سب لوگ جو زندگی بسر کر رہے ہیں، جن کو کچھ خیال نہیں ہے کہ اس بدن کے بعد جب ہم اس بدن سے کوچ کر کے اپنے اصل وطن میں جائیں گے وہاں پر ہمیں حساب دینا پڑے گا. تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ شخص، دونوں شخص اس بدن میں زندگی گزار رہے ہیں. ایک کا نام لیزرس ہے میری طرح، تو ایک کا نام وہاں پر امیر آدمی کاؤنٹ کیا گیا. وہ دونوں مر جاتے ہیں. میں جو توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ لازر کو لے جا کر آرام کی جگہ پہ رکھا جاتا ہے، کیونکہ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی ایماندار ہے، کاملیت کی طرح زندگی بسر کر رہا ہے. I don't know either he is perfect or not. لیکن کلام مقدس میں there are many times mentioned کہ لوگ پرفیکٹ ہوئے ہیں. کلام مقدس میں یہ درس ملا ہے، ہمیں ملتا ہے. ایوب کی بابت لکھا ہوا ہے کہ وہ کامل تھا. اسی طرح یہ شخص میں سمجھتا ہوں کاملیت کی طرح زندگی گزار رہا ہے یا کامل بننے کی کوشش کر رہا ہے. کچھ اچھا تھا اس کی زندگی میں، اور باپ ابراہم کی گود میں ہے آرام کی جگہ پر. اور دوسرا جہاں پر آج کے لوگوں کے، جہاں پر میں نے آپ سے بات کی، وہ زندگی تو گزار رہے ہیں لیکن اس کے پیچھے مقصد نہیں ہے. بس گزار رہے ہیں صبح شام کام کوئی صاحب کا کام کر رہا ہے، کوئی آپا کا کام کر رہا ہے، کوئی کسی کا کام کر رہا ہے. بٹ دے آر ناٹ ارننگ دا مچ لائف جس طرح ان کو ہونی چاہیے. ان کے پاس زندگی نہیں ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے پھر وہ امیر آدمی اس غریب کو پہچانتا ہے عذاب الہی میں مبتلا ہو کر، اور کہتا ہے اے باپ ابراہم میں تیری منت کرتا ہوں کہ اس کو بھیج کہ یہ ایک بوند پانی سے میری زبان تر کرے، کیونکہ میں یہاں پر تڑپتا ہوں. میرے عزیزو، اگر آج آپ غور نہیں کریں گے، یہاں پر آج شاید آپ آرام سے زندگی بسر کر رہے ہوں، جو آپ سنڈے والے دن بھی یا سیٹرڈے والے دن بھی سبت والے دن بھی چرچ جانا پسند نہیں کرتے، یہ کہہ کر کہ میں سارا ہفتہ کام کرتا ہوں تھک گیا ہوں. جب آپ سارا ہفتہ کام کرتے تو ایک دن عبادت کیوں نہیں کرتے؟ یہ ایک دن کی عبادت آپ کو ہمیشہ کی زندگی میں لے جانے کے لیے کافی ہے اگر ایمان سے کر لی جائے. پھر آپ کو اس امیر آدمی کی طرح نہیں کہنا پڑے گا کہ میں یہاں پر تڑپتا ہوں اور ایک بوند پانی، جس طرح کلام مقدس میں آیا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا میں پیاسا ہوں، وہ ایک بوند پانی ہی آپ کو تر کر دے گا اگر آپ ایمانداری کی زندگی گزاریں گے. یہاں پر مت سوچے کہ کیا ہوگا، آپ کو زندگی ملے گی اگر آپ اس ایک بوند پانی کے لیے بھی زندگی بسر کریں گے. خداوند یسوع مسیح میں زندگی بسر کریں. جس طرح آپ نے یہ بات کی، آپ کا وہ سوال تھا کہ لوگ کیوں غور نہیں کرتے، شاید اسی لیے کہ ان کو وہ نظر نہیں آتا جو وہاں پر نظر آ رہا ہے. جی بالکل. پاسٹر افضل صاحب کو ہم شامل گفتگو کرنا چاہیں گے. پاسٹر صاحب، آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اس حوالے سے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ جی، میں خداوند کا اپنے ایک بار پھر شکر ادا کرتا ہوں. معافی کے حوالے سے بڑا خوبصورت خداوند یسوع مسیح نے ہمیں ایک دعا جو اپنے شاگردوں کو سکھائی، اور انہوں نے یہ میسیج دیا کہ جس طرح تم دوسروں کے قصوروں کو معاف کرو گے تمہارے قصور بھی معاف کیے جائیں گے. اور میرے آقا نے، میرے خداوند نے صلیب کے اوپر یہ سب سے بڑا پیغام دیا ہے، اور یہ پریکٹس کر کے بتائی ہے کہ مجھے کتنی دفعہ مارا گیا ہے، کیا کچھ میرے ساتھ نہیں ہوا. میری داڑھی نوچی گئی ہے، مجھے زیر و کرب کیا گیا ہے، عدالتوں میں گھسیٹا گیا ہے، اور صلیب کے اوپر پہلا انہوں نے یہی کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. تو ہمیں کرسچن ہوتے ہوئے، مسیحی ہوتے ہوئے، جس طرح خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں نے ایک سوال کیا، پوچھا کہ اگر میرا بھائی میرا قصور کرے تو میں اسے کتنی دفعہ معاف کروں، تو خداوند یسوع مسیح نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہ 7 کے
70 दफ़ा माफ़ कर। तो हमें मसीही होते हुए, यानी कि जब तक हम जिंदा हैं तो हमारा ईमान है इस बात पर कि हमें माफ़ ही करना है, तो फिर हम उसके सच्चे परस्तार हैं, फिर हम सच्चे मसीही हैं, और इसी ईमान में यानी कि हम हमेशा कायम रहेंगे। और जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह के बंदा पौलुस रसूल फरमाते हैं कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का था। तो मसीह यीशु के मिजाज में सबसे बड़ी जो बात थी वो यही थी जो हमें ये कलमा सिखाता है कि अब आप इनको माफ। आमीन। ऐ बाप इनको माफ कर। खुदावंद यीशु मसीह के पीछे आ जाइए, क्योंकि खुदावंद ही का सिर्फ दावा है कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। और हम तमाम खुदाम आप सबको दावत देते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करें। मेरे अजीज़ों, जिस तरह से अहद अतीक यानी पुराने अहदनामा के अंदर खुदा ने 6 दिनों के अंदर ज़मीन को बनाया और हर एक चीज़ को खल्क किया है और 7वें दिन आराम किया है, वैसे ही हम सलीब पर देखते हैं कि बेटा जो है वो 6 कलमात को अदा करने के बाद ये फरमाता है कि बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, यानी वो आराम में बाप के पास जाता है। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुकद्दस खुदा का सच्चा कलाम है। खुदा के कलाम की हतमी सच्चाइयाँ आपको बाइबल मुकद्दस में मिलती हैं। ज़रूर है कि आप खुदावन के चरणों में आ जाएं और उस सलीब के उस बड़े पैगाम को और उस कफ़ारे को कबूल कर लें, क्योंकि अगर इंसान ने गुनाह किया है तो ज़रूर है कि कोई एक ऐसा बशर होता जो गुनाह से बर्रा होता, लेकिन वो इंसानों के गुनाहों की खातिर एक बशर होते हुए सलीब के ऊपर अपनी जान को कुर्बान करता, ताकि हमारे लिए अजीम कुर्बानी अदा हो सके और हम खुदा के करीब जा सकें। मैं चाहूँगा कि आखिर में आप सब के लिए हम दुआ करें। खुदा के खादम रेवरेंड रॉबर्ट राज से मेरी गुजारिश होगी कि वो दुआ में हमें लीड करेंगे, और इस दुआ के बाद हम एक इन्हीं का लिखा हुआ, इन्हीं का तहरीक करदा जो गीत है, चलो चलिए अज दुआ दे लई, और इस गीत के बाद इन्हीं का लिखा हुआ एक और गीत है मिट्टी दे बाबिया, जो आपको याद दिलाएगा कि ज़रूर है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के पीछे आएँ और अपनी ज़िंदगी उसके नाम करें। आए हम आप सब के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद कादर मुतलिक हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, हम मसीह यीशु में तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरे आगे अपने सर खम करते और तुझे खुदावंद सजदा पेश करते हैं और तेरी ताज़ीम व तकरीम करते, तेरे चरण चूमते, तेरे पास आते हैं। तू हमारा कफारा हुआ, हमारा फिदिया हुआ, तू बलिदान हुआ, तूने कीमत अदा की और तूने अपने लहू को सलीब पर बहा दिया और आप हमारे गुनाहों को अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया ताकि तेरे मार खाने से हम शिफा पाएं। तूने कीमत अदा की, खुदावंद हमें बचा लिया, छुड़ा लिया, अपना बना लिया और हमारी कीमत अदा करके हमें खरीद लिया। हम इस बात के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो कलमात तूने सलीब पर अदा किए, उन कलमात के लिए, उस मोहब्बत के लिए, उस माफी के लिए, उस इख्तियार के लिए, उस निजात के लिए जो तूने उस जानकनी की हालत में सलीब पर अदा किए। इन बातों के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हम शाइन स्टार खुदावंद टीवी के लिए और पास्टर आश्रम मंशा उसकी फैमिली और टीम के लिए बरकत चाहते हैं, उसके चर्च के लिए बरकत चाहते हैं और इन खुदाम के लिए जिन्होंने आज इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया और तेरी बातें हम तक पहुंचाई। खुदा इनके लिए बरकत, इनके घरानों चर्चिस के लिए बरकत चाहते हैं और जो जो बातें पेश की गई खुदा दूसरों को तौफीक दे कि वो सुनकर अपनी जिंदगियों को बदले और सलीबी कफारे को जो तूने सलीब पर अदा किया, उस बड़ी कीमत को जो तूने सलीब पर अदा की, उस कीमत, कफारे और फिदिया को देखकर अपनी जिंदगियों को बदल दे और अपनी जिंदगी में गुनाह को निकाल कर तुझे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करे और तुझ पर ईमान लाए और अबदी हमेशा की जिंदगी के वारिस ठहरे। यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मैं आप सब के लिए खुदावन के ज़रूर शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस प्रोग्राम को देखा और आप यकीनन अपनी ज़िंदगी को खुदावन के नाम कर चुके हैं। आप हमें अपनी गवाही ज़रूर भेजिए और हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप वीडियो पैगाम भेज सकते हैं, हमारे नंबर्स पर आप कॉल भी कर सकते हैं। अंटिल नेक्स्ट टाइम, मे द लॉर्ड ब्लेस यू। खुदावन
ہمیشہ اپنی سلامتی کو آپ کے لیے جاری و ساری رکھے. اور میں اپنے گیسٹ کے لیے بھی شکر گزار ہوں جو آج اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. اینڈ سی یو لیٹر.